हालेलुया। मसीह यीशु में मेरी तरफ से आपको सलाम। मैं पास्टर जवेद भट्टी आज एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में खुदावंद का कलाम लेकर खुदावंद हाज़िर हूँ। मेरा पूरा ईमान है, मेरा पूरा यकीन है कि आपने पिछले जो मेरे मैसेजेस हैं, आपने उन पैगामात की बदौलत आपने बरकत पाई होगी। तो मेरा पूरा यकीन है कि आइंदा आने वाले जो मेरे मैसेज होंगे उनमें भी खुदावंद के फजल से यकीनन आपको कुछ न कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आमीन आमीन। तो जो ऑनलाइन मुझे देख रहे हैं, एक दफ़ा फिर मैं और मेरे घराने की तरफ से आपको गुड इवनिंग, बहुत बहुत सलाम, धन्यवाद। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। वो हमें बार बार मौके फ़राहम करता है मेरे अज़ीज़ों, बार बार मौके फ़राहम करता है कि हम उसकी हजूरी में आएँ, हम उसके हजूर में झुकें, हम उसके हजूर में बैठें, उसके हजूर में बैठकर हम अपनी बरकतों को हासिल कर सकें। ये उसका तरीक़ेकार है मेरे अज़ीज़ों, जो वो हमें पाकलाम के ज़रिए से हमें गाइड करता है, हमें बताता है, हर रोज़ हमें बताता है। हालेलुया हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। तेरा शुक्र करते हैं तेरे आ जाने के लिए, तेरे इस सारे मंसूबे के लिए जो खुदावंद तू हमारी ज़िंदगी में रखता है। तो आए हम अपनी प्रस्तुत, हमारी रूटीन वही रहेगी। हम सबसे पहले ओपनिंग दुआ करेंगे और उसके बाद हम खुदावंद की प्रस्तुत करेंगे और उसके नाम को बढ़ाएंगे। तो उसके बाद हम पाकलाम को शेयर करेंगे, पाकलाम को हम शेयर करेंगे। हालेलुया हालेलुया। ओ यस लॉर्ड, यस जीसस, यस। तो हाँ, हम गाएंगे सियालकोट कन्वेंशन की किताब। मेरे अज़ीज़ों जो ऑनलाइन मुझे देख रहे हैं, आप भी अपने अपने घरों में ज़बूर की किताब, सियालकोट कन्वेंशन की किताब है ज़बूर 62, हम गाएंगे, उसकी हजूरी में परस्तश करेंगे। खुदावंद नू उड़ीकदी रहे आराम नाल मेरी जान, खुदावंद नू उड़ीकदी रहे आराम नाल मेरी जान, के उस तो मेरी है उम्मीदो मेरी है चट्टान, के उस तो मेरी है उम्मीदो मेरी है चट्टान। ओ मेरी जान दा कीला है, ओ मेरी जान दा कीला है, नजात पानांगा, नजात पानांगा। सो मैं ते अपनी जगह तो न कदी टलांगा, सो मैं ते अपनी जगह तो न कदी टलांगा। खुदावंद नू उड़ीकदी रहे आराम नाल मेरी जान, खुदा ते मेरी है नजात, खुदा ते मेरी है नजात, के उस तो मेरी शान, ते उस तो मेरी शान। खुदावंद मेरी पाना है जोर मेरे दी चट्टान, खुदावंद मेरी पाना है
ਜ਼ੋਰ ਮੇਰੇ ਦੀ ਚਟਾਨ, ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੂੰ ਦੀ ਹੈ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਜਾਨ। ਆਸੋ ਦੇ ਉਤੇ ਰੱਖੋ ਸਭ, ਆਸੋ ਦੇ ਉਤੇ ਰੱਖੋ ਸਭ, ਐ ਉਮਤੋ ਸਦਾ, ਐ ਉਮਤੋ ਸਦਾ, ਝੁਕਾਓ ਨੇ ਐਸੀ ਕਿ ਉਹੀ ਹੈ ਖੁਦਾ, ਝੁਕਾਓ ਦੇ ਆਗੇ ਦਿਲ ਕੇ ਉਹੀ ਹੈ ਖੁਦਾ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੂੰ ਉਡੀਕਦੀ ਹੈ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਜਾਨ। मेरे अजीज़ों, हमने गाया है खुदावंद नूं उडीकदी है आराम नाल मेरी जान, कि उस तो मेरी है उम्मीद, वो मेरी है चट्टान। वो वाकई हमारी उम्मीद है, वो हमारी चट्टान है, वो हमारी छिपने की जगह है। मेरे अजीज़ों, जब हम उस पर ईमान रखते हैं, जब उस पर हम पूरे दिल से तवक्कुल कर लेते हैं, जब हमारी जान पूरे दिल से उसको कबूल कर लेती है, तो वो यकीनन हमारा किला बन जाता है, वो यकीनन हमारा किला बन जाता है। हालेलुया, हालेलुया। और हमारी पनाहगाह बन जाता है मेरे अजीज़ों, और हमें कुव्वत बख्शता है, हमें ताकत बख्शता है, ताकि हम उसमें रहते हुए उसके ज़ोर से आगे बढ़ते चले जाएं, आगे बढ़ते चले जाएं। हम इसी हाज़ुरी में आगे बढ़ेंगे और प्रस्तश में आगे बढ़ेंगे और गाएंगे ज़बूर 91, ज़बूर 91। या रब तू मेरी पाना है। तो मेरे अजीज़ों, ये अपने 10 तारों को इस्तेमाल करते हुए जो ऑनलाइन मुझे देख रहे हैं, आप भी इस प्रस्तश में हिस्सा लें, ताकि मेरे अजीज़ों आप पूरी बरकत हासिल कर सकें, आप पूरा उस पर ध्यान लगा सकें। थैंक यू जीसस। खुदाम इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। आमीन, आमीन। तो मेरे सर निकालिए ज़बूर 91। या रब तू मेरी पाना है। या रब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। या रब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। खुदावंद दे विच रहंदी है, सो तेरा है मकान। सो तेरे उते कदी भी ना आफत आवेंगी। सो तेरे उते कदी भी ना आफत आवेंगी। तापाली तेरे डेरे विच नम कदी जावेगी। तापाली तेरे डेरे विच नम कदी जावेगी। या रब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। रब तेरे वास्ते करेंगा फरिश्तियां नू फरमान। रब तेरे वास्ते करेंगा फरिश्तियां नू फरमान। के ओ सब तेरियां राहां विच हूँ तेरे निगाहबान। के ओ सब तेरियां राहां विच हूँ तेरे निगाहबान। सो तेनू अपने हाथां ते ओ आप उठावणगे।
ਸੋ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਉਹ ਆਪ ਉਠਾਵਣਗੇ, ਤਦ ਪੱਥਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਨਾ ਠੇਡ ਖਾਵਣਗੇ, ਤਦ ਪੱਥਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਨਾ ਠੇਡ ਖਾਵਣਗੇ। یا رب تو میری پانا ہے سو تو ہے میری جان، تو شیر تے ساپل تاڑے گا شیر بچے اج کر بھی، تو شیر تے ساپل تاڑے گا شیر بچے اج کر بھی، تو پیراں ہیٹھاں پھیویں گا پھر کھوپڑیوں نہ دی، تو پیراں ہیٹھاں پھیویں گا پھر کھوپڑیوں نہ دی، یا رب تو میری پانا ہے سو تو ہے میری جان۔ یس میرے عزیزو، واقعی وہ ہماری پناہ ہے، وہ ہمارا چھپنے کی جگہ ہے، وہ ہمارا لنگر ہے، ہاللیلویہ، وہ ہماری جان کا لنگر ہے، ہاللیلویہ۔ جب ہم اس پہ توکل کرتے ہیں، جب ہم اس کو اپنا مسیح مان لیتے ہیں، ہاللیلویہ، تو وہ یقیناً ہمیں اپنا ہاتھ بڑھا کر اس مشکل میں سے نکال لیتا ہے، ہاللیلویہ۔ تو آئیں میرے عزیزو، اپنے اپنے لیے کلام مانگنا شروع کریں۔ جو آن لائن مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت، وہ بھی اپنے اپنے لیے کلام کو مانگنا شروع کریں، ہاللیلویہ، تاکہ آج آپ پوری برکت حاصل کر سکیں، ہاللیلویہ۔ ہندرو موندرو شندرو روما شبلا را برا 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 ہیللو برو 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 زنگرا منگرا شکرو مرا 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 ہندرو موندرو شندرو روما شملا را برا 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 زیرا مرا را مرا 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 دین ہندری مندری مند، ہاللیلویہ۔ تو خداوند اپنا کلام نازل فرما کر ایک ایک کو برکت دینا، ایک ایک کو آرام دینا، ایک ایک کو خداوند ایک ایک کی ضرورت کو تو پورا کرنا، ہاللیلویہ، تاکہ لوگ خداوند جانے کہ تو زندہ مسیح خداوند ہے، کہ تو زندہ مسیح خداوند ہے، ہاللیلویہ۔ ان ساری باتوں میں سارا جلال تیرے ہی نام کو دیتے ہیں، یسوع ناصری کے نام سے دعا مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں، آمین آمین۔ ہندرو موندرو شندرو، یس اندرو موندرو شندرو، تیرا شکر کرتے ہیں خدا، ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، پاک کلام میں سے آج جو خداوند نے آپ کے لیے مجھے کلام دیا ہے، وہ ہے، اس کا ٹاپک ہے، جس کام کو تو ہاتھ لگائے خداوند اس میں اسے اقبال مندی کرتا ہے۔ کیا ٹاپک ہے؟ جس کام کو وہ ہاتھ لگاتا ہے خداوند اس میں اس کی اقبال مندی کرتا ہے۔ میرے عزیزو، پاک کلام بتا رہا ہے ہمیں کہ جب ہم اس کی گائیڈنس میں چلتے ہیں، جب ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، جب ہم اس کو حضور میں اپنے آپ کو خالی کر لیتے ہیں، اور میرے عزیزو، جب ہم اس کو اپنا مسیح مان لیتے ہیں، اس کو اپنا نجات دہندہ مان لیتے ہیں، تو پھر ہم جس ہاتھ کو بھی، جس کام کو بھی ہم ہاتھ لگاتے ہیں یا ہاتھ اس میں کام کو شروع کرتے ہیں، تو وہ ہمیں یقیناً برکت دیتا ہے، اور برکت دیتا ہے، اور آگے کیا کرتا ہے؟ وہ ہمیں اقبال مندی بھی دیتا ہے، اقبال مندی بھی دیتا ہے۔ تو آئیں پاک کلام میں سے ہم ان باتوں کو سیکھتے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیے پیدائش 39 باب اور اس کی 3 آیت۔ پیدائش کی کتاب ہے،
پیدائش کی کتاب 39 باب اور اس کی 3 آیت۔ اور اس کے آقا نے دیکھا کہ خداوند اس کے ساتھ ہے اور جس کام کو وہ ہاتھ لگاتا ہے خداوند اس میں اسے اقبال مند کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو پاک کلام میں بھی یہی لگا ہے، پیدائش کی کتاب اور اس کا 39 باب 39 چیپٹر ہے، اور اس میں 3 آیت میں یہ مرقوم ہے، اور اس کے آقا نے دیکھا اور اس کے مالک نے دیکھا کہ خداوند اس کے ساتھ ہے۔ جو جس جگہ پہ وہ کام کرتا تھا، تو میرے عزیزو چاہے وہ فیکٹری تھی، چاہے وہ آفس تھا، چاہے کچھ بھی تھا، تو وہ جس جگہ پہ وہ کام کرتا تھا تو اس کے آقا نے دیکھا کہ خداوند اس کے ساتھ ہے، اور جس کام کو بھی وہ ہاتھ لگاتا ہے، کیونکہ وہ اس کے نام سے وہ شروع کرتا تھا، وہ اپنے خداوند کے نام سے اس کو شروع کرتا تھا۔ شروع کرنے سے پہلے وہ گھنٹوں اس کے لیے دعا کرتا، اس کے لیے اس کام کو اس کے حضور میں رکھ دیتا، تاکہ میرے عزیزو وہ اقبال مندی کو حاصل کر سکے۔ اور جس کام کو بھی پھر آفس میں جس کام کو بھی وہ جب اس کا مالک اس کو کہتا کہ یہ تو نے کرنا ہے، یہ تیرے ذمہ یہ کام لگ گیا ہے، تو وہ جس کام کو بھی وہ ہاتھ لگاتا تو خداوند اسے اقبال مندی بخشتا۔ میرے عزیزو اسی طرح ہم اور حوالہ پڑھیں گے، آگے چلتے ہیں ہم۔ زبور 128، چلیں زبور 37 پہلے پڑھ لیتے ہیں، زبور 37 پڑھ لیتے ہیں پہلے۔ زبور 37 اور اس کے 3 اور 4 آیت۔ زبور 37 میرے عزیزو، زبور کی کتاب میں دیکھتے ہیں ہم۔ زبور 37، زبور 37 اس کی 3 اور 4 آیت۔ میرے عزیزو پاک کلام میں یوں مرقوم ہے کہ خداوند پر توکل کر۔ کس پر توکل کر؟ خداوند پر توکل کر اور نیکی کر، ملک میں آباد رہ اور اس کی وفاداری سے پرورش پا۔ 4 آیت میں لکھا ہے، خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ کیا کرے گا وہ تیرے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا۔ میرے عزیزو اپنی راہ خداوند، آگے 5ویں آیت ہے، اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ اس میں بھی وہی باتیں لکھی ہوئی ہیں میرے عزیزو کہ خداوند پر توکل کر۔ کس پر توکل کرنا ہے ہم نے خداوند پر توکل کرنا میرے عزیزو، ادھر ادھر کی باتوں میں کسی کے نہیں آنا۔ ہم نے صرف اور صرف اپنے خداوند، اپنے نجات دہندہ، اپنے پیدا کرنے والے، اپنے منجی، اپنے اس جو ہمارا فکر کرتا ہے، ہمارا باپ ہے، ہمارا بڑا بھائی بھی ہے، ہم نے اس پر توکل کرنا ہے۔ جو بھی کام ہم نے کرنا ہے اس پر توکل کرنا ہے اور نیکی کر۔ اور ہم نے ہر وقت یہ اپنے دل میں یہ بات رکھنی ہے کہ ہم نے نیکی کرنی ہے ہر وقت، کسی کا برا نہیں سوچنا، ملک میں آباد رہ، اپنے ملک میں آباد رہ اور اس کی وفاداری سے پرورش پا، میرے عزیزو پرورش۔ آگے 4 آیت میں لکھا ہے، خداوند میں مسرور رہ، ہاللیلویہ، او یس،
खुदावंद में मसरूर रहने का मतलब है कि हम उसके कलाम को पढ़ें, उसकी बातों को सुनें और उसकी तरफ हम कान लगाएं और उसकी तरफ हम तकते रहें, ताकि हम उस निशान की तरफ जो कि हमारा निशान खुदावंद यीशु मसीह है उसको देखते रहें और उस पर तवक्कल करें। तो वो यकीनन हमें वो बहाल करता है, वो हमें मुश्किलों से निकाल देता है। हालेलुया, हालेलुया। जबकि पूरे दिल से हम उसकी तरफ तवज्जो करें, तवक्कल करें, तो वो हमें आराम बख्शता है। आगे लिखा है चौथी आयत में, खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुराद को पूरा कर। मेरे अजीज़ों, खुदावंद में मसरूर जब हम रहते हैं तो वो यकीनन हमारे दिल की मुरादों को पूरा करने की कुदरत रखता है, क्योंकि वो बाप है। उसने सब कुछ क्रिएट किया, उसने सब कुछ ये पैदा किया। वो जानता है हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो वो मेरे अजीज़ों हमें तवानाई बख्शता है, हमें ताकत बख्शता है, ताकि हम उसी में रहते हुए आगे बढ़ें, तरक्की पाएँ, इत्मीनान पाएँ और भरोसा करें। तो वो हमारे लिए सब कुछ है। 5वीं आयत में, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे। फिर अपना हमारा जो भी काम होता है, जो भी हमारा मकसद होता है, नेक मकसद, मेरे अज़ीज़ों नेक मकसद, हम उस पर तवक्कल करते हुए अपनी राहें उस पर छोड़ देते हैं और उस पर तवक्कल करते हैं, तो वही हमारे लिए फिर सब कुछ कर देता है। वो क्या करता है? हमारे लिए सब कुछ कर देता है। आमीन, आमीन। हम आगे चलते हैं, पाक कलाम में आगे बढ़ते हैं। अस्तेशना 8 बाब, अस्तेशना 8 बाब 11 ता 17। हालेलुया। अस्तेशना, हालेलुया। ओ यस यस जीसस। अस्तेशना की किताब, हालेलुया। हो यस जीसस। हिंदरो मोंदरो शंदरो। अस्तेशना उसका 8 बाब 11 ऐसे पढ़ेंगे। 11 ऐसे 17 और 18 भी पढ़नी है हमने। सो खबरदार रहना कि कहीं ऐसा ना हो कि तू खुदावन अपने खुदा को भूल कर उसके फरमानों और हुक्मों और आइन को, जिनको आज मैं तुझको सुनाता हूँ, मानना छोड़ दे। ऐसा ना हो कि जब तू खाकर शेर हो और खुशनुमा घर बना कर उसमें रहने लगे और तेरे गाय बैल के गले और भेड़ बकरियां बढ़ जाएं और तेरे पास चांदी और सोना और माल बकसरत हो जाए, तो तेरे दिल में गरूर समाए। तेरे दिल में क्या हो? गरूर समाए और तू अपने खुदावंद को भूल जाए जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया है और ऐसे वसी और हौलनाक बियाबान में तेरा रहबर हुआ, जहाँ जलाने वाले सांप और बिच्छू थे। क्या थे? जलाने वाले सांप और बिच्छू थे। और जहाँ की ज़मीन बगैर पानी के सूखी पड़ी थी। क्या थी? सूखी पड़ी थी। वहाँ उसने तेरे लिए चकमक
की चट्टान से। कहाँ से जी? चकमक की चट्टान से पानी निकाला और तुझको बियाबान में वो मन खिलाया। और तुझको क्या किया? बियाबान में वो मन खिलाया जिसे तेरे बाप दादा जानते भी न थे, ताकि तुझको आजिज़ करे। क्या करे? ताकि तुझको आजिज़ करे और तेरी आजमाइश करके आखिर में तेरा भला करे। और ऐसा ना हो कि तू अपने दिल में कहने लगे कि मेरी ही ताकत और हाथ के ज़ोर से मुझको ये दौलत नसीब हुई है, बल्कि कि तू खुदावन अपने खुदा को याद रखना, क्योंकि वही तुझको दौलत हासिल करने की कुव्वत इसलिए देता है कि अपने उस अहद को जिसकी कसम उसने, किसने? खुदा ने तेरे बाप दादा से खाई, कायम रखे, जैसा आज के दिन जाहिर है। पाक कलाम के पढ़े जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र करते हैं। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ स्टेशना हमने पढ़ा है, स्टेशना 8 बाब 11 से 18 आयत तक। इसमें भी पाक कलाम में फरमाया है कि सो खबरदार रहना कि ऐसा ना हो कि तू खुदावंद अपने खुदा को भूल कर उसके फरमानों को। मेरे अज़ीज़ों, उसने हमें जो फरमान दिए हुए हैं, उसने हमें जो हुक्म दिए हुए हैं, पाक कलाम में लिखा है कि तो ऐसा ना हो कि तू खुदावंद अपने खुदा को भूल कर उसके फरमानों और हुक्मों और आइन को जिनको वो तुझको देता है मानना छोड़ दे। और ऐसा ना हो कि तू खा कर शेर हो और खुशनुमा घर बना और घर में रहने लगे और खुशनुमा घर में रहने लगे और तेरे गाय बैल के गले और बैर बकरियां बढ़ जाएं और तेरे पास चांदी भी हो और तेरे पास सोना भी हो और माल बाकसरत हो जाए, तो तू और तेरे दिल में ये गुरूर समा जाए। और तेरे दिल में क्या समा जाए? गुरूर समा जाए कि ये मैंने अपनी हिम्मत से किया है, ये मैंने अपनी ताकत से किया है। मेरे अजीज़ों, हमने किसी गरूर में नहीं आना, हमने किसी उसमें नहीं आना कि हम किसी गलत फहमी में चले जाएं। मेरे अजीज़ों, कोई बात उसके बगैर मुमकिन नहीं है, उसके बगैर कुछ मुमकिन नहीं है, क्योंकि वो जब चाहता है वो अपने हाथ को खोलता है और जब चाहता है वो आपको बरकत देता है। मेरे अजीज़ों, हम हैं कि उसके हुक्म को मानना तो शुरू करें। हम उसने हमें जो आइन दिए हैं उनको अपनी ज़िंदगी में उसमें अप्लाई तो करना शुरू करें, फिर देखें आसमान खोल कर वो हमें बरकत पे बरकत देता है, बरकत पे बरकत देता है। पाक कलाम में बार बार यही जिक्र आता है कि हम अपनी जो मैं है उसको हमने अंदर से निकालना है। हमने अपनी उस मैं को, क्योंकि अपने आप कुछ भी नहीं हो सकता। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है कि खुदावंद ही घर न बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अब से क्या है? अब से। हालेलुया। ओ यस। जब उसकी मर्ज़ी आपकी ज़िंदगी में नहीं होती तो मेरे अजीज़ों, आप अपनी जो कुव्वत है, अपनी ताकत है, उसको जितना मर्ज़ी इस्तेमाल करें, जितना मर्ज़ी आप एड़ी का ज़ोर लगा लें, आप मेरे अजीज़ों कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी नहीं है मेरे अजीज़ों आपकी ज़िंदगी में कि ये काम हो। लेकिन एक वक्त होता है कि हम जब उसके हजूर में झुकते हैं, उसके हजूर में अपनी मिन्नजातों को, उसके हजूर में अपनी मनाजातों को रखते हैं, उसके हजूर में हम अपने आप को सरेंडर कर देते हैं
اور پاک کلام پر عمل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پھر وہ ہمیں بیر بکریاں بھی فراہم کرتا ہے، اور گائے بیل کے گلے اور بیر بکریاں بھی مہیا کرتا ہے، اور وہ ہماری زندگی میں بڑھ جاتی ہیں۔ ہماری زندگی میں سونا بھی آ جاتا ہے، ہماری زندگی میں چاندی بھی آ جاتی ہے، اور مال با کثرت ہمارے پاس اتنا ہو جاتا ہے، اتنا ہو جاتا ہے۔ آگے میرے عزیزو لکھا ہے تو 14ویں آیت میں، تو تیرے دل میں غرور نہ سمائے، تو خداوند اپنے خدا کو بھول نہ جائے جو تجھ کو ملک مصر غلامی یعنی غلامی کے گھر سے وہ نکال لایا، اور ایسے وسیع اور ہولناک بیابان میں تیرا رہبر رہا۔ اور تیرے کیا ہوتا تھا وہ دن کو، کیا ہوتا ہے، ہاللیلویہ، او یس، وہ دن اور رات کو میرے عزیزوں ہمارے آگے چلتا ہے، ہمارا رہبر بن کر وہ اس بیابان میں چلا جہاں کیا تھے، جہاں جلانے والے سانپ اور بچھو تھے، اور جہاں کی زمین بغیر پانی کے سوکھی پڑی تھی۔ کیا تھا؟ زمین کیا تھی؟ پانی کے بغیر سوکھی پڑی تھی۔ وہاں اس نے تیرے لیے چکمک، کیا، کون سی چٹان؟ چکمک کی چٹان سے پانی نکالا میرے عزیزو۔ وہ ہمارے لیے اس بیابان میں ان چٹانوں سے وہ پانی بھی ہمارے لیے مہیا کرتا ہے، خوراک کو اس بیابان میں ہمارے لیے مہیا کرتا ہے۔ اور تجھ کو بیابان میں وہ من کھلایا، کون سا من کھلایا جسے تیرے باپ دادا جانتے بھی نہ تھے، ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ من میرے عزیزو اس نے بیابان میں ہمارے لیے مہیا کیا تاکہ تجھ کو عاجز کرے، تاکہ تجھ کو عاجز کرے، اور تیری آزمائش کر کے آخر میں تیرا بھلا کرے، اور تیری آزمائش کر کے، ہاللیلویہ ہاللیلویہ، آزمائش مطلب کہ وہ میرے عزیزو یہ سب کچھ دے کر وہ آزماتا ہے کہ یہ میں نے اس کو بہت یہ بھی برکت دے دی، وہ بھی برکت دے دی، اس کو بچے بھی دے دیے، اس کو کاروبار دے دیا، اس کو گائے دے دی، اس کو بہل دے دیا، اس کی زندگی میں سونا مہیا کر دیا، اس کی زندگی میں چاندی کو مہیا کر دیا میں نے۔ تو پھر وہ دیکھتا ہے کہ اب بہت کچھ اس میں دے دیا ہے، پھر وہ دیکھتا ہے، وہ ہمیں دیکھتا ہے، چیک کرتا ہے ہماری زندگی میں کہ اس کی زندگی میں کہیں وہ مغروری تو نہیں آ گئی۔ سب کچھ میں نے برکتیں اور پھر برکتیں میرے عزیزو اس کو دی ہیں، تو یہ کہیں اس کی زندگی میں مغروری تو نہیں آ گئی۔ وہ آزمائش کرتا ہے، ہماری آزمائش کرتا ہے، لیکن میرے عزیزو جب ہم اس آزمائش میں اس پر پورا اترتے ہیں، اس پر پورا توکل کرتے ہیں، ان آسائشوں کے باوجود ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہتے ہیں، اس کی شکر گزاری کرتے رہتے ہیں میرے عزیزو، کرتے رہتے ہیں، ہاللیلویہ ہاللیلویہ، رامارا سندر اور عمرہ برا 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 برا، تو یقیناً وہ پھر ہمیں برکت پہ برکت دیتا ہے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، رامارا سندرا مندرم، ہاللیلویہ۔ اس نے اور تجھ کو بیابان میں وہ من کھلایا جسے تیرے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے، تاکہ تجھ کو عاجز کرے اور تیری آزمائش کر کے آخر میں تیرا بھلا کرے۔ اور ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ میری ہی طاقت ہے، آگئی نا بات میرے عزیزو 17ویں آیت میں، اور ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ میری ہی طاقت اور ہاتھ کے زور سے مجھ کو یہ دولت نصیب ہوئی ہے۔ کس کی؟ ہماری۔ کہیں یہ کہنا نہ ہم شروع کر دیں کہ اس وجہ سے ہمیں یہ جو دولت ہے نصیب ہوئی ہے۔ ہاللیلویہ، او یس ہاللیلویہ، نہ کہ ہم کہیں کہ میری اپنی وجہ سے یہ دولت ہمیں نصیب ہوئی ہے، ہم خداوند کو یاد کریں، بلکہ تو خداوند اپنے خدا کو یاد رکھنا ہے،
18वीं आयत में आ गया जी, बल्कि तू अपने खुदावंद को याद रखना, बल्कि तू खुदावंद अपने खुदा को याद रखना, क्योंकि वही तुझको दौलत हासिल करने की कुव्वत इसलिए देता है कि अपने उस अहद को मेरे अजीज़ों, कौन से वाले अहद को, जिसकी कसम उसने तेरे और मेरे बाप दादा से खाई थी, कायम रखे, जैसा आज के दिन ज़ाहिर है। जैसा आज के दिन वो मेरे अजीज़ों भला खुदावंद है, वो भला खुदावंद है। वो आज भी हमारी ज़िंदगी में प्लान रखता है, वो आज भी हमारी ज़िंदगी में जो मंसूबे रखता है, जो कि हज़ारों साल पहले वो हमारे बाप दादा से उसने वादे किए। उसने हमारे बाप दादा को एक आइन दिया, एक उसने प्लान दिया, ताकि मेरे अजीज़ों वो उस प्लान में रहते हुए वो अपनी ज़िंदगी को डाल सकें और वो मेरे अजीज़ों उन बरकतों को हासिल कर सकें। हालेलुया, हालेलुया। आगे हम चलते हैं पाक कलाम में से ज़बूर 128। ज़बूर 128 ज़बूर 128। हालेलुया। इसमें भी मेरे अजीज़ों वही बातें आ गई कि ज़बूर 128 में पहली आयत से हम देखते हैं, मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता है। वही बातें आई हैं इसमें कि खुदावंद से डरना है मेरे अजीज़ों, खुदावंद पर तवक्कल करना है और उसकी राहों पर चलना है, तो फिर वो हमें बरकत पे बरकत देता है। तू अपने हाथों की कमाई खाएगा। मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता है और उसकी राहों पर चलता है। उसकी राहों पर चलना है। इधर उधर हमने कहीं नहीं जाना, इधर उधर हमने नहीं भटकना। हमने सिर्फ़ और सिर्फ अपने निजात दहिंदा, अपने पैदा करने वाले, अपने बाप, अपने पिता, अपने उस बचाने वाले की तरफ हमने देखते रहना है, तो हम बरकत हासिल करेंगे। आगे दूसरी आयत में लिखा है, तू अपने हाथों की कमाई खाएगा, तू मुबारक और शहादतमंद होगा। हालेलुया। यस, ये सारी बरकतें मेरे अजीज़ों हमें तब भी मिलती हैं जब हम उसके राहों पर चलते हैं, जब हम उसकी हजूरी में रहते हुए हम डरते और कांपते हुए उसकी हजूरी में रहते हैं, उसके आइन पर अमल करते हैं, उसके कवानीन हैं जो उन पर अमल करते हैं। आगे लिखा है तीसरी आयत, तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानत होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानत। यस मेरे अजीज़ों, वो फिर हमारी बीवियों को क्या करता है, हमारे घर के अंदर मेवादार ताक की मानत बना देता है, ताक की मानत बना देता है, बरकत पे बरकत। हालेलुया। मेवादार क्या मतलब है इसका, वो बरकत पे बरकत देता है और फिर वो हमारी औलाद को भी बहाल करता है, हमारी औलाद को भी बरकत बख्शता है। और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानत। यस, तेरी औलाद क्या होगी मेरे अजीज़ों, जैतून का दरख्त तो हो जो है ये एक महंगा तरीन दरख्त है। तो पाक कलाम में क्या लिखा गया, तेरी औलाद जो होगी वो तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानत। हालेलुया, हालेलुया। आगे लिखा है चौथी आयत में, देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। फिर वही बात आ गई मेरे अजीज़ों, उसकी हजूरी में रहते हुए हमने डरते हुए, हमने कांपते हुए उसकी हजूरी में रहना है और उसके हजूर में झुकना है। फिर
خداوند کہتا ہے خداوند سیون میں تجھ کو برکت دے گا. پھر خداوند کیا کرے گا؟ سیون میں تجھ کو برکت دے گا اور تو عمر بھر یروشلم کی بھلائی دیکھے گا، بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے گا. تو کیا کرے گا؟ اپنے بچوں کے بچے دیکھے گا. اسرائیل کی سلامتی ہو. ہیلیلویا ہیلیلویا. میرے عزیز و پاک کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جب تو اس کے حکموں پر عمل کرے گا، جب تو اس کے آئین کو مانے گا، تو وہ یقیناً تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے گا. میرے عزیزو، کتنی بڑی بات ہے، کتنے بڑے وعدے ہیں جو ہاں کے ساتھ ہے. لیکن ہاں کے ساتھ یہ کب ہیں ہماری زندگی میں اپلائی ہوتے ہیں؟ جب ہم اس کے حکموں کو مانتے ہیں، جب ہم اس کے حضوری میں ایک اپنی زندگی کا ایک ٹائم گزارتے ہیں. ہاللیلویا. اسرائیل کی سلام. میرے عزیزو، ہم نے جب بھی دعا کرنی ہے، اپنی پرسنل دعا کرنی ہے، ہم نے ایک گروپ کی شکل میں، ہم چرچ میں جہاں بھی رہتے ہوئے، تو ہم نے میرے عزیزو کیا کرنا ہے؟ ہم نے ہر وقت اسرائیل کی سلامتی کی دعا بھی کرنی ہے اپنی زندگی میں، کیونکہ اس کا وعدہ ہے تو اسرائیل کو برکت دے تو میں تمہیں برکت پہ برکت دوں گا. یہ اس کا وعدہ ہے، کیونکہ اسرائیل اس کی چنی ہوئی قوم ہے. کیونکہ اسرائیل کا پہلا نام کیا تھا؟ یعقوب علیہ السلام. یعقوب کو اس نے برکت دی اور اس نے کہا آج سے تمہارا نام جو ہے اسرائیل ہوگا. اسرائیل ہوگا، برکت کا گھر، برکت کا گھر. ہیلیلویا. او یس جیسس. ہیلیلویا. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بڑی برکت دے، بڑی برکت دے، یسوع کے نام میں. آمین آمین. ہاللیلویا. میرے عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم اس کلام کی شکر گزاری کریں گے اور اس کے بعد ہم جو بیمار لوگوں کے لیے دعا کریں گے. ہم بیمار لوگوں کے لیے دعا کریں گے. ہاللیلویا. ہندرو موندرو شندرو، ہندرو موندرو شندرو، ہندرو موندرو شندرو، ہندرو موندرو شندرو. ہاللیلویا. یس لارڈ، یس جیسس. تھینک یو لارڈ، تھینک یو ہولی اسپرٹ. خداوند پیارے سے پاک روح، ہمارے پاس جو بھی درخواستیں آئی ہیں، خداوند پیارے یسوع جی، تیرا ابر یہاں چھایا ہے. تو نے پاک کلام میں بھی ہمیں یہ سکھایا ہے کہ مجھ پر توکل کر، مجھ سے ڈرتے رہو، میرے حکموں کو مانو، میرے آئین کو مانو، تو میں تمہیں اپنا ہاتھ بڑھا کر بڑی برکت دوں گا، بڑی برکت دوں گا. ہاللیلویا. رابارا سیندے رے میں شمالا. خداوند پیارے سے پاک روح، اس وقت جو میرے پاس درخواستیں آئی ہیں، جگہ جگہ سے آئی ہیں، لاہور سے باہر سے، ملک سے باہر سے. ہاللیلویا. جو ای میل آئی ہیں مجھے، ہاللیلویا، ٹیلی فون پر آئی ہیں. ہاللیلویا. خداوند پیارے یسوع جی، اپنا تو ہاتھ بڑھا. تو خداوند ایک ایک درخواست کو خداوند تو خود دیکھ. ہاللیلویا. تو خداوند ان کو پڑھ لے. ہاللیلویا. رامرا شندرو روما شپلا را برا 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 ہیدرو موندرو موندرو شندرو رومرا سترا. جو لوگ اس وقت اس سکرین کی طرف دیکھ رہے ہیں، خداوند پیارے یسوع جی پاک روح تو اپنا ہاتھ بڑھا دے آج. ہاللیلویا. را برا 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 دندرا مندرا مندرا ہے پا سنگو را مرا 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 شا برا سکو کا کرا ستا ایتی پیری بری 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 بابا مارا ذات روما شم. تھینک یو جیسس. تھینک یو لارڈ. ہاللیلویا. تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو. یس یا یس لارڈ. یس یس یس. ایک ایک درخواست کو خدا ہم تیرے ہاتھ میں دیتے ہیں. آج تو بڑی برکت دینا، بڑی برکت دینا. ہاللیلویا. جو کچھ بھی خدا ہم نے ایمان کے ساتھ تجھ سے مانگا ہے، ہاللیلویا، یا جو لوگوں نے اس سکرین کی طرف آج دیکھ کر مانگا ہے، کیونکہ تیری حضوری یہاں موجود ہے. خداوند تو آج اپنا ہاتھ بڑھا کر خداوند ان کو مہیا کر دو. تو مہیا کرنے والا خداوند. ہاللیلویا. را برا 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 ہیندرو موندرو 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 جو اس وقت دل کے عارضے میں مبتلا ہے. ہاللیلویا. خداوند پر ایسی پاک رو تو ان کو نئے وال ڈال دے، نئے وال ان کی زندگی میں ڈال دے. ہاللیلویا. تو ان کو نیا دل مہیا کر دے. ہاللیلویا. را برا. ہاللیلویا. شوگر کی مرض کے جو خداوند
مبتلا ہیں، ہیلیلویا، تو اپنا ہاتھ بڑھا، ہیلیلویا، اور ان کو نئے پنکریاز مہیا کر، تو نئے پنکریاز تو مہیا کر، ہیلیلویا۔ جن بچوں اور بچیوں کو خدا انہوں نے درخواست بھیجی ہیں کہ ان کے بچوں کو اچھے اچھے رشتے چاہیے، ہیلیلویا، ہے برا سیلے برا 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 اے مرا زندرو روما شمل را برا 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 دندری مندری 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 مندرو، ہیلیلویا، یس بی بی گبا گبا گبا، ہیلیلویا۔ تو خدا ان کو اچھے اچھے رشتے دیں، ہیلیلویا، تاکہ یہ آپس میں جب رشتے کریں تو یہ جانے تک تو زندہ مسیح خداوند ہے، تو زندہ مسیح خداوند ہے، تو سب کچھ مہیا کرتا ہے، ہیلیلویا۔ تو خداوند جن لوگوں نے درخواست بھیجی ہے باہر کے ویزے کے لیے، ہیلیلویا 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 ہیلیلویا، رب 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 ہے ماسیم رسندر روما شپل رب ہے پتو تربا سترا ستر، تو ان کو خداوند ویزے مہیا کر، تو ویزے مہیا کر، ہیلیلویا ہیلیلویا، رام شمبر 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 شمبر، تو سب کچھ مہیا کرنے والا خداوند، ہیلیلویا، بابا رازنگرو منگرومو، ہیلیلویا ہیلیلویا ہیلیلویا۔ بیٹے علیشا نے جو کینیڈا کے لیے خداوند درخواست بھیجی ہے، ہیلیلویا، تو خداوند اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کو خداوند تو برکت دے، برکت برکت برکت، اس کا خداوند جو اس کا جو 50% کام ہو گیا ہے، تو اس کا باقی جو 50% کام ہے خداوند وہ بھی خداوند تو اس کو، تاکہ وہ خداوند اپنی منزل پر پہنچ کر خداوند تیرے نام کو جلال دے، تیرے نام کو جلال دے، ہیلیلویا، ربا بابا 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 ہندرو موندرو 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 موندرو، ہیلیلویا۔ حیدرآباد سے جو درخواستیں آئی ہیں خداوند ان کے گھر میں خداوند اطمینان ہے، تسلی ہے، ہیلیلویا، ہے پرازنگرو مور ربا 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 بابا پارازیگو ربا ربا، سندھ کے علاقہ جو تھرپارکر ہے خداوند، وہاں جو ہمارا سسٹم چل رہا ہے خداوند، ہیلیلویا، ہمارا سینٹر چل رہا ہے خداوند، ان کو بڑی برکت دے، بڑی برکت دے خداوند، جو بچہ خداوند وہاں پہ، ہیلیلویا ہیلیلویا، ماما مارا زنگرو مارا، تو نے اس کو خدمت کے لیے کھڑا کیا ہے خداوند، وہ تیری حضوری میں رہتے ہوئے خداوند اپنے اس گلے کو سنبھال سکے، ہیلیلویا، ہے پیسی کو ربا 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 دم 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 راسی مور، ہیلیلویا، بابا رازنگ گلگت میں ہمارا جو سینٹر ہے خداوند، ہیلیلویا، با آلا ربا ربا ربا، اس کے لیے برکت کی دعا ہے، اس کلیسیا کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں، ہیلیلویا، لاہور میں جو سینٹر ہے ہمارا، ہیلیلویا، کھائیاں میں جو سینٹر ہے، ہیلیلویا، ان سب سینٹرز کے لیے خداوند تجھ سے برکت مانگتے ہیں، تیرے اطمینان کو مانگ لیتے ہیں، جہاں خداوند تیرے لوگ خداوند تیری حضوری میں رہتے ہوئے، تیرے ڈر اور خوف میں رہتے ہوئے خداوند اپنے اپنے چرچز میں، اپنے اپنے گلوں میں خداوند پیرے مصروف عمل ہیں خداوند، ان کو بڑی برکت دے خداوند، آسمان کے دریچے کھول کر خداوند تو بڑی برکت دے، ہیلیلویا، ہے برا سندر اور روما، ہم نے بھی خداوند اپنے خداوند لاہور سینٹر کے لیے خداوند جو خداوند تیرے آگے درخواستیں رکھی ہیں خداوند، ان کو بھی تیری حضوری میں رکھتے ہیں خداوند، بڑی برکت دے خداوند، ہیلیلویا، تیرا شکر کرتے ہیں خدا، تیرا شکر ہے، اور خداوند لا براسیم اور سنتر ابر، جلد کی بیماریاں یسوع کے نام سے جاتی رہے، جلد کی بیماریاں یسوع کے نام میں جاتی رہے، ہیلیلویا، ہڈیوں کی بیماریاں ہڈیاں سے مل جائے، ہیلیلویا، ہڈیاں گوشت سے مل جائے، ہیلیلویا، بحالا لا برا برا دیرے بیرے بے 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 رے بیرے سندرو روما شپلا شپلا، ہم نے مفت پایا ہے، اور ہیلیلویا مفت پایا ہے، ہم مفت مانیں گے، ہیلیلویا، بحالا لا برا برا دے بیلا را یو لا برا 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 دا ہو با سی پا پا را دیرے میرے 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 دین دیرے، جہاں جہاں خدا ہم تیرے لوگ اس وقت خدمت میں مصروف ہے، فادرز ہیں، سسٹریں ہیں، پادری صبان ہیں، بشپ صبان ہیں، سب کو خدا ہم تو بڑی برکت دے، بڑی برکت ہے، جہاں جہاں خداوند تیری خدمت کا کام اس وقت ہو رہا ہے خداوند بڑی برکت ہے، ہیلیلویا، پاکستان میں، پاکستان سے باہر، ہیلیلویا، ہیلیلویا، بابا بارازی گروما، تاکہ تیرے ڈر میں، تیرے خوف میں رہتے ہوئے خداوند آگے بڑھے، ترقی پائے تو نام۔ کرونا کی خداوند یہ 3rd ویو جو چل رہی ہے خداوند، اس میں خداوند تو نے ہم سب کو محفوظ کیا، ہیلیلویا، تیرا شکر کرتے ہیں خدا، ہیلیلویا، باقی مانا جو کمی کمزوری رہ گئی ہے خداوند اس کو بھی خداوند اپنے یسوع ناصری نام کے وسیلہ، یسوع ناصری لہو کے وسیلہ سے اپنے وہ باقی خداوند جو
कमी कमज़ोरी है उसको भी यीशु नाम में दूर कर दे। तूने खुदावंद पहले भी हमारी प्रोटेक्शन करता रहा, तू आप भी हमारी प्रोटेक्शन करेगा। हालेलुया। हिंदे रहे इसी मसा में खुदावंद अपने आप को, अपने भी बच्चों को, अपने घर को भी खुदावंद तेरी हजूरी में देता हूँ। हालेलुया। अपनी सारी कन्वेंस को हालेलुया तेरे पाक लहू में छुपाता हूँ। हालेलुया। रमरा सिंदरी री मेरे मेरे तेरा शुक्र खुदावंद, मुझे हिम्मत और ताकत दे ताकि खुदावंद इसी मसा में आगे बढ़ते हुए तेरे काम को लेकर चलूँ यीशु के नाम में। हालेलुया। हालेलुया। रामा शिंदर रामा शपला रहा, तेरा शुक्र हो यीशु के नाम में। हालेलुया। हालेलुया। सियालकोट में जो हमारा काम हो रहा है खुदावंद उसको खुदावंद तेरे हाथ में रखते हैं। हालेलुया। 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 तू खुदावंद खादम को बड़ी बरकत दे। हालेलुया। हे बरा सिंदर और रोमा शपला रहा परा। हालेलुया। हालेलुया। हमारे जो खुदावंद जो अबाई चर्च है खुदावंद उसको खुदावंद तो उसके लिए बरकत की दुआ करते हैं। हालेलुया। तेरा शुक्र हो। हालेलुया। रामारा संदर रमरा शपरा, तो खुदावंद नए नए रस्तों को खोलने वाला खुदावंद, नए नए रस्तों को खोलने वाला खुदावंद है। तेरा शुक्र हो। यीशु के नाम से सब कुछ मांगता है, पा लेते हैं हम। आमीन। खुदावंद की सकाई दुआ में शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिससे हम कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तुम्हारे कर्ज हमें माफ़ कर, हमें आज़माइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। हम जलाल बाप बेटा और कुदस को, जैसा कि इब्तिदा में था, अब है और हमेशा हमेशा होगा। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत इस हाज़र जमात के साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ आपसे लेके हमेशा हमेशा तक होती रहे। और स्पेशली जो हमें ऑनलाइन देख रहे हैं उनके लिए आसमान के दृश्य खोल कर खुदा हम तो बड़ी बरकत देना, बड़ी बरकत यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं और पा लेते हैं। आमीन आमीन आमीन। इबादत बर्खास्त है, आप एक दूसरे से मिलकर अपने अपने घरों में जा सकते हैं। आमीन। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। तेरे आ जाने के लिए, आज के इस कलाम के लिए तेरा शुक्रगुजार हैं। मेरे अजीज़ों, आप जानते हैं कि ये मीटिंग हमारी हर जुमेरात शाम 7 बजे ऑनलाइन ये हमारी खिदमत हो रही है। आप हमारे साथ इस खिदमत में शामिल होना चाहते हैं तो मेरे अजीज़ों, हमारे नंबर यहाँ मौजूद हैं, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको इस कलाम के वसीला से, इस मैसेज के वसीला से बरकत मिलती है तो आप हमारी माली मुआवनत भी कर सकते हैं। मेरे अजीज़ों, आप अपनी टाइथ, आप अपने लव गिफ्ट्स, आप अपने हदिये नजराने हमें भेज सकते हैं ताकि इस काम को और ज़्यादा आगे बढ़ाया जाए और ज़्यादा लोगों तक हम अप्रोच कर सकें। हालेलुया। तेरा शुक्र। हमारी टीम में इस वक्त मसरूफ़ खिदमत में मसरूफ़ अमल हैं। हमारे सेंटर्स जो जगह जगह चल रहे हैं, तो मेरे अजीज़ों, कीप इन प्रेयर। इन सारे खिदमत को अपनी दुआओं में याद रखें ताकि इस काम को और ज़्यादा आगे बढ़ाया जा सकते। यीशु नासरी के नाम से दुआ मांगते हैं और पा लेते हैं। आमीन आमीन। मेरे अजीज़ों, मैं नंबर बताया देता हूँ। हमारा नंबर है, अगर आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें भेजना चाहते हैं तो मैं पहले भी आपको पता है, आप भी मेरे अजीज़ों, आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट जो है वो हमें भेज सकते हैं और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। प्रेयर रिक्वेस्ट व्हाट्सएप नंबर है 0300 9420 फिर दोबारा बोलता हूँ 0300 9420 और हमारा जो जैज़ कैश का नंबर है वो भी यही नंबर है 0300 9420 खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको बड़ी बरकत दे। आमीन। थैंक यू जीसस।
یس